3 डे सिकनेस ये कोई नई बीमारी नहीं है। जानवर को तेज़ बुखार हो जाता है 106 से 107 डिग्री फ़ारेनहाइट तक। जानवर में लगड़ापन होता है, जोड़ जो है वो मुतासर होते हैं। जिस ज़मीन पे लेट जाता है चिड़चिड़ाहट की आवाज़ आती है। जिस हाँफता है, मुंह खोल के सांस लेता है, फिर सोजिश पैदा हो जाती है। इन 3-4 बीमारियां जो कॉमनली कंफ्यूज करती हैं बैफ के साथ, वो मच्छरों की वजह से और जो काटने वाली मक्खियां हैं उनकी वजह से होता है। अडल्ट एनिमल्स होते हैं उनमें इसकी शिद्दत ज़्यादा होती है, तो जानवर की खुराक का मुनासिब बंदोबस्त करें। दुनिया को सामना इस वक्त है वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का है। 30 से 70% तक जो जानवर अपना दूध कम कर देता है। अब ये वैक्सीन कब करनी चाहिए, एनुअल बूस्टर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, तो अगर इन पहलुओं के ऊपर हमारे किसान हजरात जो फार्मर हजरात अमल करें तो वो बहुत हद तक इस बीमारी के नुकसानात से बच सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ डॉक्टर रिमशा तौकीर और डेयर लैक की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज का हमारा एक पॉडकास्ट बहुत अहम मौजू पर है जो ख़ास तौर पर मानसून के सीज़न में पाकिस्तान के डेयरी फार्मर्स के लिए एक बड़ा चैलेंज बन जाता है, क्योंकि ये ना सिर्फ जानवरों की दूध की पैदावार और सेहत को मुतासिर करता है, बल्कि फार्म की मजमूई कारकर्दगी और आमदनी पर भी अपना असर डालता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ बोवाइन एफेमेरल फीवर या 3 रोज़ा बुखार के बारे में। और इसी बीमारी की बरवकत और दुरुस्त आगाही के लिए डेयर लैक ने आज का ये खुसूसी पॉडकास्ट तरतीब दिया है, क्योंकि डेयर लैक ना सिर्फ एक साइंस ड्रिवन एनिमल न्यूट्रिशन कंपनी है, बल्कि अपने डेयरी फार्मर्स के लिए एक काबिले एतमाद पार्टनर है। हम जानवरों की ग़िज़ाइयत के लिए जामिया न्यूट्रिशन सॉल्यूशंस फराहम करने के साथ साथ अपने डेयरी फार्मर्स की तरक्की, रहनुमाई और कामयाबी को भी अपना मिशन समझते हैं। और आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हमने वेटनरी शोबे की एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और तजुर्बाकार शख्सियत को अपने प्लेटफॉर्म पे मदऊ किया है। आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद अवैस, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी और एनिमल साइंसेस से वाबस्ता हैं और वेटनरी मेडिसिन और तहकीक के शोबे में इनका एक वसी तजुर्बा है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो डेयर लैक की पूरी टीम की तरफ से आपको हमारे पॉडकास्ट में खुशामदीद। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि बैफ आखिर बीमारी क्या है और इसे आम ज़ुबान में क्या कहा जाता है, क्योंकि हमारे बहुत से डेयरी फार्मर्स इस बीमारी का नाम तो सुनते हैं मगर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं रखते। सबसे पहले तो मैं डेयरी लैक का और गुडमैन्स का और संगचूर का इंतहाई मशकूर हूँ कि जिन्होंने मुझे एक इंतहाई अहम मौजू के ऊपर बात करने के लिए मदऊ किया। तो जहाँ तक बोवाइन एफेमरल फीवर या 3 डे सिकनेस, जिसे आपने 3 रोज़ा बुखार भी बोला, इसका तल्लक है, तो मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी मैं इसकी हिस्ट्री जो है वो अपने सुनने वालों को बताऊँ कि जो बोवाइन एफेमरल फीवर है ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये बहुत पुरानी बीमारी है और इसकी जो हिस्ट्री है वो कोई 1.5 सदी के ऊपर, कोई 150 साल पुरानी हिस्ट्री है। कि अगर तारीख़ में देखें तो सबसे पहले ये बीमारी 1867 में अफ्रीका में रिपोर्ट हुई और ज़ाहिर है उस वक़्त ये सहूलियात नहीं थी कि इसको तशख़ीस किया जाए, लेकिन इससे मिलती जुलती बीमारी उस वक़्त ये रिपोर्ट हुई। और उसके बाद 1895 में यही बीमारी जो है इजिप्ट में रिपोर्ट हुई और इजिप्ट यानी मिस्र जो है वहाँ पे इसको डेंगी फीवर ऑफ कैटल का नाम दिया गया, क्योंकि इसके जो अलामात थे वो बोवाइन एफेमरल फीवर, जिसे आजकल हम बैफ के नाम से भी याद करते हैं, इससे मिलते जुलते थे। उसके बाद आगे चले तो 1906 में फ़र्स्ट टाइम ये बीमारी डॉक्यूमेंट हुई जो साउथ अफ्रीका है, साउथ अफ्रीकन कंट्रीज़ वहाँ पे।
اور اگر ہم برصغیر کی بات کریں تو برصغیر میں 1919 میں یہ بیماری جو برصغیر جو پنجاب ہے اس وقت جو پاکستان اور انڈیا کا جو پنجاب اکٹھا تھا جہاں پہ یہ بیماری رپورٹ ہوئی، اور لوکل فارمرز جو ہے انہوں نے اس بیماری کو ول کا نام دیا. جو فارمرز تھے وہ اس بیماری کو ول بھی کہتے ہیں. آج بھی ہمارے یہاں پہ یہ بیماری جو ہے جو عام ہمارے جو فارمر حضرات ہیں وہ اس کو ول کے نام سے یاد کرتے ہیں. تو یہ بوائن ایفیمرل فیور، بیف، 3 ڈے سکنس، ول اور ڈینگی فیور آف کیٹل، یہ ایک ہی بیماری کے مختلف نام ہیں. واقعی ڈاکٹر صاحب یہ ایک انتہائی قابل غور بات تھی، اور یقیناً ہمارے بہت سے ڈیری فارمرز کے ذہن میں یہ سب سے بنیادی سوال ہوگا، اور آپ نے بہت ہی آسان انداز میں اس کو واضح کیا ہے. اب چلتے ہیں ہمارے دوسرے سوال کی طرف، جو کہ اس بیماری کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے ہے، کیونکہ آج کل آپ جانتے ہیں کہ یہ مونسون کا سیزن ہے اور اس میں جو ہے یہ بیف کے کیسز بہت زیادہ رپورٹ ہونے لگ گئے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس کی کیا بنیادی وجوہات آپ سمجھتے ہیں جو آپ ڈسکس کر سکیں ہمارے ساتھ؟ اچھا، یہ بہت اچھا سوال ہے کہ یہ مانسون کا جو سیزن ہے اسی میں ہی یہ بیماری کیوں آتی ہے. تو چونکہ مانسون کا سیزن اس میں بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں، اور اس بیماری کا جو پھیلاؤ ہے وہ مچھروں کی وجہ سے اور جو کاٹنے والی مکھیاں ہیں ان کی وجہ سے ہوتا ہے. تو یہ جو حشرات ہیں یہ اس کو ایک جانور سے دوسرے جانور میں سپریڈ کرتے ہیں. جب وہ ایک بیمار جانور کے اوپر کوئی مچھر یا کاٹنے والی مکھی جو ہے فیڈ کرتی ہے تو وہ اس جانور کا بلڈ جو ہے سک کرتی ہے، اور جب کسی ہیلدی جانور کو وہ کاٹتی ہے تو وہاں پہ جا کے اس بیمار جانور کا جو بلڈ ہے جس کے اندر بیف کا وائرس موجود ہوتا ہے اس میں انجیکٹ کر دیتی ہے، جس سے یہ بیماری ایک جانور سے دوسرے جانور میں منتقل ہو جاتی ہے. چونکہ اب مونسون میں یہ بیماری کیوں زیادہ ہوتی ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ جب مونسون کا موسم ہوتا ہے بارشیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، جگہ جگہ فارمز کے اوپر پانی کھڑا ہو جاتا ہے، اور جو مچھر ہیں اور مکھیاں جو ہیں وہاں پہ ان کی افزائش ہوتی ہے اور ان کی جو تعداد ہے وہ بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ بیماری جو ہے زیادہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے ملک کا جو موسم ہے اس دوران، اس مانسون کے دوران جو گرم اور مرطوب جو موسم ہے یہ بھی وائرس کی افزائش کے لیے بڑا ہی موزوں موسم ہے. تو یہ وجہ ہے کہ یہ بیماری زیادہ تر مانسون یا برسات کے سیزن میں ہوتی ہے. یعنی صرف بارشیں ہی نہیں بلکہ اس سے پیدا ہونے والا ماحول بھی جو ہے اس بیماری میں، اس کے پھیلاؤ میں ایک اپنا کردار ادا کر رہا ہے. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میرا اگلا سوال آپ سے یہی تھا کہ ایسا کیوں ہے کہ دوسرے ممالک کی نسبت پاکستان میں ہی بیف کی جو آؤٹ بریک ہے وہ سب سے زیادہ ہے؟ کیا اس کا جو بنیادی وجہ وہ ہمارا ماحول ہے یا ہمارا فارمنگ سسٹم ہے؟ پاکستان میں اس بیماری کی شدت کوئی پچھلی 1-1.5 دہائی میں وہ زیادہ ہوئی ہے. یعنی یہ 2012 اور 14 کے دوران اس کی بہت زیادہ جو آؤٹ بریکس آئے، خاص طور پہ جو ہمارے کمرشل اور کارپوریٹ ڈیری فارمز تھے وہاں پہ. تو اس میں کچھ چیزیں، کوئی ایک چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ بیماری پاکستان میں زیادہ ہے باقی ملکوں کی نسبت. ایک تو ہمارے جہاں کا موسم ہے، جیسے میں نے بات کی گرم اور مرطوب موسم جو کہ اس وائرس کی افزائش کے لیے فیورٹ ہے. اسی طرح سے مچھر اور مکھیاں جو ہیں، بائٹنگ جو فلائز ہیں، وہ اس موسم میں زیادہ پیدا ہوتی ہیں، یہ بھی ایک وجہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو موسمیاتی تغیرات ہیں جسے ہم کہتے ہیں کلائمیٹ چینج، یہ ایک بڑی اہم چیز ہے. یہ ایک بڑی جس کی وجہ سے جو کلائمیٹ چینج ہے، جو موسمیاتی تغیرات ہیں، اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریوں کی جو ایپیڈیمیولوجی ہے، ان کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ بہت چینج ہو گئی ہے. اور ایک اور جو فارمنگ سسٹم ہے ہمارے جہاں پہ چونکہ اینیمل جو ہیں وہ اوپن ہاؤسز میں رکھے جاتے ہیں،
तो ये भी एक वजह हो सकती है कि पाकिस्तान में ये बीमारी जो है वो ज़्यादा इसके आउटब्रेक्स हैं, और बहुत सारे जो हमारे फार्मर्स हजरात हैं वो अभी जो ट्रेडिशनल फार्मिंग सिस्टम है उन्हीं प्रैक्टिसेस के तहत चल रहे हैं, और जिसकी वजह से मेरा ख्याल है ये बीमारी जो है पाकिस्तान में ज़्यादा है। अब हम जानना चाहेंगे कि ये बीमारी आखिर फैलती कैसे है, यानी एक जानवर से दूसरे जानवर तक या एक फार्म से दूसरे फार्म तक किस तरह पहुंचती है ये? तो ये बीमारी ज़्यादातर मच्छरों की वजह से एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल होती है या फैलती है। इसके अलावा कुछ छोटी काटने वाली मक्खियाँ होती हैं जिन्हें हम टेक्निकली कोइलिकॉइडिस भी कहते हैं, उसकी वजह से ये बीमारी एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल होती है। अच्छा, होता क्या है कि जब एक मच्छर या एक मक्खी जो है किसी बीमार जानवर को काटती है तो बीमार जानवर का खून जो है उस मच्छर या मक्खी के अंदर मुंतकिल हो जाता है, और वही मच्छर या मक्खी जब किसी तंदुरुस्त जानवर को काटती है तो उस बीमार जानवर का जो खून है जिसके अंदर वायरस मौजूद होता है उस सेहतमंद जानवर के अंदर मुंतकिल कर देती है, जिससे उस जानवर में भी बीमारी पैदा हो जाती है। अच्छा, ये तो एक वजह है। इसके अलावा जो एक और अहम वजह जो है इसके फैलने की वो है जानवरों की मूवमेंट, कि अगर कोई बीमार जानवर एक इलाके से जहाँ पे बीमारी मौजूद है किसी दूसरे इलाके में जाता है, कोई आदमी ख़रीद के लेके जाता है या किसी दूसरे फार्म के ऊपर जाता है, वो उस नए इलाके में भी इस बीमारी के मुंतकिल होने का बाइस बनता है कि वहाँ जब ये जानवर जाता है तो वहाँ से मक्खियाँ और ये मच्छर जो है उस बीमारी को उस बीमार जानवर से सेहतमंद जानवर में मुंतकिल कर देती हैं। तो लिहाजा ये जो मूवमेंट है एनिमल्स की ये भी इसमें रोल प्ले करती है। और इसके अलावा चूँकि जो मच्छर होते हैं जो बहुत ही लाइट वेट होते हैं, जब तेज़ हवा या आंधी चलती है तो कुछ किलोमीटर तक ये मच्छर भी हवा में उड़ के जो है बीमारी वाले इलाके से दूसरे इलाकों में जब चले जाते हैं तो वहाँ जाके ये बीमारी फैलाने का भी सबब बनते हैं। हाँ, इसमें एक इम्पॉर्टेंट बात मैं ये भी बताता जाऊँ कि ये बीमारी बाकी बीमारियों की तरह बीमार जानवर से के साथ तंदुरुस्त जानवर के कांटेक्ट होने से नहीं फैलती है। यानी बीमारी से बचने के लिए सिर्फ जानवरों पर ही नहीं बल्कि फार्म के पूरे माहौल पर तवज्जो देनी होगी। अब बात करते हैं सर उन जानवरों की जो इस बीमारी से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं, यानी ये बीमारी किसी ख़ास उम्र, नस्ल या ज़्यादा दूध देने वाले जानवरों में ज़्यादा शिद्दत से ज़ाहिर होती है? तमाम जो जानवर हैं उनमें यकसा तौर पर इसकी शिद्दत नहीं होती, बल्कि कुछ जो जानवर हैं उनमें इसकी जो शिद्दत है ख़ास तौर पे जो बालग जानवर होते हैं, अडल्ट एनिमल्स होते हैं, उनमें इसकी शिद्दत ज़्यादा होती है। और जो बच्चे होते हैं ख़ास तौर पे 6 माह या इससे कम उम्र के बच्चे, उनमें ये बीमारी बहुत कम देखी गई है। और इसके अलावा जो हाई प्रोड्यूसर होते हैं, जो ज़्यादा दूध देने वाली जो गायें या भैंसें होती हैं, उनमें ये बीमारी ज़्यादा होती है। और इसके अलावा अगर नस्ल की बात की जाए तो अमूमी तौर पर देखा गया है कि जो गैर मुल्की गायें हैं, जैसे मुख्तलिफ मुल्कों से हम गायों को इंपोर्ट करते हैं जिनमें हॉल्स्टीन फ्रीजियन है, जर्सी है, उन गायों के अंदर इस बीमारी की जो शिद्दत है वो ज़्यादा देखी गई है बानिस्बत जो हमारे लोकल जानवर हैं, जिसमें साहीवाल नस्ल है या चुलिस्तानी नस्ल है या धन्नी है या हमारी जो लोकल बफलो नीली रावी है, उनमें इसकी शिद्दत जो है वो कम देखी गई है। सर, अब इस मौजू के एक और अहम पहलू पर बात करते हैं, क्योंकि अगर कोई फार्मर इस बीमारी को बरवकत पहचान ले तो नुकसान को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। अब हम जानेंगे डॉक्टर साहब से कि फार्मर किन इब्तदाई अलामात को देखकर फौरी अंदाज़ा लगा सकता है कि ये वाकई में बस है। तो बड़ी चंद सादा सी इसकी अलामात हैं
شروع میں جس کی بیس کے اوپر کوئی بھی فارمر جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے. جیسے اس کے شروع کے جو علامات ہیں اس میں جانور کو تیز بخار ہو جاتا ہے 106 سے 107 ڈگری فارن ہائٹ تک, اور اس کے ساتھ جانور جو دودھ دینے والا جانور ہے اس کے اندر جو دودھ کی پیداوار ہے وہ انتہائی کم ہو جاتی ہے, انتہائی کم سطح پر آ جاتی ہے اس کی پیداوار. اور اس کے ساتھ ساتھ جانور کے جو پٹھے ہیں اور ان کے جو جوڑ ہیں اس میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے جانور لنگڑا کر چلتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو 3 علامات ہیں یہ بڑی ہی بنیادی علامات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر کوئی بھی فارمر جو ہے اپنے جانوروں میں بیف یا بوائن فیمرل فیور یا ول جو ہے اس کی تشخیص کر سکتا ہے. یقیناً بروقت علامات کو پہچان لینا کامیاب علاج کی پہلی سیڑھی ہے. ڈاکٹر صاحب اسی سے میرا اگلا سوال ہے کہ اگر بروقت علاج نہ کیا جائے تو جانور کو کون کون سی پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ بیف کا کیس ڈائیگنوز ہونے کے بعد اس کا بروقت علاج نہ کیا جائے تو اس میں کافی ساری پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں, جس میں ایک تو ہے کہ جانور بہت زیادہ کمزور ہو جائے گا, لاغر ہو جائے گا, اور اس کے اندر جو ملک پروڈکشن جو ہے خاص طور پہ جو ہمارا ایک ڈیری اینیمل ہے اس کی جو ایک اکنامک انڈیکیٹر ہے تو وہ اس کی دودھ کی پیداوار جو ہے وہ انتہائی نچلی سطح پہ آ جائے گی. اور ایک اور جو اس میں پیچیدگی یہ ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جانور جو ہے دوبارہ سے پہلے والی پروڈکشن جو ہے دودھ کی اس پہ نہ آ سکے. اس کے علاوہ جانور چونکہ اس میں پھر وہ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے, جب لمبے عرصے کے لیے وہ کھائے پیے گا نہیں, اس میں وہ پانی کی کمی آ جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جانور کا جو قوت مدافعت ہے وہ کم ہوتی جائے گی, جس کی وجہ سے کچھ دوسرے جراثیم جسے ہم کہتے ہیں سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشن, ثانوی جو بیکٹیریا ہیں وہ جانور کے اوپر اٹیک کر دیں گے, اور جانور کو نمونیا کے علامات ظاہر ہو جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کنڈیشن ہوتی ہے پلمونری ایمفیسیما, کہ جانور کے سانس لینے کے لینے کے اندر جو ہے اس میں دقت پیش آنا شروع ہو جاتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ اگر علاج نہ کیا جائے تو جانور لیٹ جاتا ہے, جسے ہم ڈاؤنر بھی کہتے ہیں کہ ڈاؤنر کاؤ. جب وہ ڈاؤنر ہو جاتا ہے تو وہ کھڑا ہونے کے قابل نہیں رہتا, تو اس کے جو پٹھے ہیں اس کے جو مسلز ہیں وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں پریشر کی وجہ سے, جسے عام زبان میں ہم وہ بیڈ سورس بھی کہتے ہیں. تو جس کی وجہ سے جانور کو نمونیا ہو سکتا ہے, سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے, اس طرح کے علامات دیکھنے کو ملتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پریگننٹ اینیملز ہوتے ہیں ان میں ابارشن ہو جاتی ہے, اسقاط حمل ہو جاتا ہے. اور اسی طرح سے اگر جو میل اینیمل ہے بلز کی بات کریں تو اگر ان کا پراپر علاج نہ کیا جائے تو اس کے اندر ایک عارضی طور پہ انفرٹیلٹی جو ہے کہ ان کی جو تولیدی صلاحیت ہے وہ عارضی طور پہ کم ہو جاتی ہے یا بالکل ختم ہو جاتی ہے. تو یہ کچھ پیچیدگیاں ہیں, اور اس کے نتیجے میں جیسے میں نے شروع میں بات کی کہ وہ ثانوی بیکٹیریل انفیکشن ہو جاتی ہے, اور جانور اس میں ایک اور پیچیدگی یہ آتی ہے کہ جانور اس میں زمین پہ لیٹ جاتا ہے, جسے ہم کہتے ہیں جی جانور ڈاؤنر ہو گیا ہے, ڈاؤنر کاؤ ہو گیا ہے. تو جس کی وجہ سے جانور کے جو مختلف حصے ہوتے ہیں, پٹھے ہوتے ہیں, ان کے اوپر پریشر پڑتا ہے اور وہ پٹھے ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب اس سے جڑا ایک اور سوال آپ سے یہ کرتے ہیں کہ ایسی کون کون سی بیماریاں ہیں جن کے علامات بیف سے ملتے جلتے ہیں اور ان میں فرق کیسے کیا جائے؟ کچھ اور بھی بیماریاں ہیں جن کی علامات بیف سے ملتے جلتے ہیں, اور وہ بڑی ہی کامن بیماریاں ہیں ہمارے یہاں پہ پائی جاتی ہیں, جیسے منہ کھر کی بیماری ہے, اور اس کے علاوہ جو گال گوٹو کی بیماری ہے, اور چوڑے مار جسے ہم بلیک واٹر کہتے ہیں یہ بیماری ہے, اور اس کے علاوہ جو کیلشیم کی کمی کی وجہ سے جسے ملک فیور ہم کہتے ہیں یا سوتک کا بخار کہتے ہیں,
تو یہ چند اہم بیماریاں ہیں جن کی علامات جو ہے بوائن ایفیمرل فیور سے ملتی جلتی ہیں۔ اب آپ کے سوال کا دوسرا حصہ کہ اس کو ڈفرینشیٹ کیسے کریں گے، تو اس میں بڑی سادہ سی دو چار چیزیں میں اپنے جو فارمر حضرات ہیں ان کو گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ جیسے منہ کھور سے اگر اس کو ڈفرینشیٹ کرنا ہے تو منہ کھور میں جانور کے منہ کے اندر چھالے بن جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ جانور کے کھوروں کے اندر چھالے بن جاتے ہیں اور منہ سے رالیں ٹپکتی ہیں، جبکہ جو بوائن ایفیمرل فیور ہے اس میں جانور کے منہ کے اندر یا پاؤں کے اندر چھالے نہیں بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں پہ چونکہ منہ کھور کے اندر بھی جانور میں لگڑا پن ہوتا ہے، اور اسی طرح سے جو ہے ایفیمرل فیور میں بھی لگڑا پن ہوتا ہے، لیکن وجوہات ڈیفرنٹ ہیں کہ منہ کھور میں جانور کے کھوریوں کے اندر وہ چھالے بن جاتے ہیں، زخم بن جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ لنگڑا کے چلتا ہے، جبکہ جو ایفیمرل فیور ہے اس میں جانور کے جو پٹھے ہیں اور جوڑ جو ہے وہ متاثر ہوتے ہیں جس کی وجہ سے جانور لنگڑا کے چلتا ہے۔ اسی طرح سے اگر گل گوٹو کی بات کریں تو گل گوٹو کی بیماری میں جانور سانس مشکل سے لیتا ہے، اور ابھی میں نے بات کی کہ جو پیچیدگیاں ہیں بیف کی، اس میں بھی جو ایڈوانس سٹیجز ہوتی ہیں بیماری کی، اس میں بھی جانور مشکل سے سانس لیتا ہے، ہانپتا ہے، منہ کھول کے سانس لیتا ہے۔ تو اس کو کیسے فرق کریں گے گل گوٹو سے؟ وہ اس طرح سے کریں گے کہ جو گل گوٹو کی بیماری ہے اس میں جانور کے جو گلا ہے، اور جو گلا ہے وہاں پہ سوزش پیدا ہو جاتی ہے، اور جبکہ جو ایفیمرل فیور ہے اس میں اس طرح کی جو ہے گلے کے اوپر کوئی سوزش نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے جو چوڑے مار ہے یا بلیک واٹر بیماری ہے اس کی بات کریں تو اس میں بھی جانور کو تیز بخار ہوتا ہے، جانور لنگڑا پن ظاہر کرتا ہے، لیکن اس میں جو لنگڑا پن کی جو وجہ ہے وہ پٹھوں کا ڈیمیج ہو جانا ہے، اور اس میں ایک خاص قسم کی جب ہم جو متاثرہ حصہ ہوتا ہے چوڑے مار بیماری میں، جو خاص طور پہ جو ہیوی مسلز ہوتے ہیں، جب ان کو ہم پیلپیٹ کرتے ہیں، اس کو ہاتھ کے ساتھ دباتے ہیں تو اس کے اندر سے چرچراہٹ کی آواز آتی ہے جسے ہم ٹیکنیکلی کریپیٹیشن ساؤنڈز کہتے ہیں۔ تو یہ ایک اور اسی طرح سے جو ملک فیور کی میں نے بات کی کہ اس کے ساتھ بھی اس کی علامات کنفیوز کر سکتی ہیں، خاص طور پہ جب آخری سٹیجز کے اوپر بیف میں جانور زمین پہ لیٹ جاتا ہے تو اس میں بھی تو جبکہ لیکن ملک فیور سے کیسے ہم اس کو ڈیفرینشیٹ کریں گے، کیلشیم کی کمی سے کیسے ڈیفرینشیٹ کریں گے کہ کیلشیم کی کمی والے جانور میں بخار نہیں ہوتا ہے، بلکہ ٹمپریچر زیادہ ہونے کی بجائے جو ٹمپریچر ہے باڈی کے اصل ٹمپریچر سے کم ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے ہم ان 3-4 بیماریاں جو کامنلی کنفیوز کرتی ہیں بیف کے ساتھ، اسے ہم اس کو ڈیفرینشیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، اسی سے میرا اگلا سوال یہی تھا کہ کیا علامات کی بنیاد پر تشخیص کافی ہوتی ہے یا لیبارٹری ٹیسٹ بھی کرنا ضروری ہوتے ہیں؟ جی میڈم، جہاں تک اس بیماری کی تشخیص کا تعلق ہے تو علامات کی بنیاد پر ہم اس بیماری کی کسی حد تک تشخیص کر سکتے ہیں یا تشخیص کا شبہ ظاہر کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ اس کی جو موٹی موٹی علامات ہیں جس میں جانور کو تیز بخار ہو جاتا ہے، یا اس کے پٹھوں میں اور جوڑوں میں درد کی وجہ سے جانور لنگڑا پن ظاہر کرتا ہے، اور جانور کی جو ملک کی پیداوار ہے وہ انتہائی کم ہو جاتی ہے، تو یہ کچھ علامات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر ہم شبہ ظاہر کر سکتے ہیں کہ جی اس جانور کو بیف کی بیماری ہے۔ تو جب اس طرح کی موسم میں اور اس طرح کا جو ایک انوائرمنٹ چل رہا ہوتا ہے کہ جی فلاں جگہ پہ بیف کی بیماری ہے، یا اس علاقے میں بیف کی آؤٹ بریک چل رہی ہے، تو تب ہم اس بیماری کی تشخیص کر سکتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک کلینیکل یا ایک ٹینٹیٹو تشخیص ہوتی ہے، لیکن جو حتمی تشخیص ہے، جو کنفرمیٹری ڈائگنوسس ہے، وہ ہم لیبارٹری کے تھرو ہی کریں گے، کیونکہ اس میں کچھ اور بیماریاں بھی ہیں جس کے ساتھ اس کی علامات کنفیوز کر سکتی ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں جو فائنل جو تشخیص ہے
اس کے لیے لیبارٹری کی سہولت لینی پڑے گی، جس میں مختلف قسم کے ٹیسٹ ہیں، خاص طور پہ جو کچھ ٹیسٹ ہیں جیسے ایلائزا ٹیسٹ ہوتے ہیں اینٹی باڈی بیس کے اوپر اس وائرس کی تشخیص کرتے ہیں، یا کوئی RT-PCR ہے جو ڈائریکٹ وائرس کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے. تو ڈیفینیٹلی حتمی تشخیص کے لیے ہمیں لیبارٹری کی سہولت لینا درکار ہوگی. ڈاکٹر صاحب اب اس سے اگلے مرحلے کی بات کرتے ہیں اور فرض کرتے ہیں کہ اگر کسی فارمر کے فارم پر اچانک ہی کسی جانور میں یہ علامات ظاہر ہو جاتی ہیں تو اسے اس فارم پر فوری اقدامات کیا کرنے چاہیے؟ شروع والے جو اقدامات جو ہمارے فارمر حضرات کو کرنے چاہیے کہ فوری طور پر اس جانور کو باقی جانوروں سے علیحدہ کر دینا چاہیے. فوری طور پہ اپنے جو فارم ہے اس کا ایک ریویو کرے، وہاں پہ جو حشرات ہیں، خاص طور پہ مچھر اور جو مکھیاں جو ہے ان کے تدارک کے لیے اقدامات کرے وہاں پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی جو بریڈنگ پلیسز ہیں، جیسے کہیں پہ پانی کھڑا ہے یا گوبر اور جو پیشاب ہے اس کا مکسچر جسے ہم سلری کہتے ہیں وہ وہاں پہ ہے، تو اس کو ریموو کرے. ہاں ایک اور جو میں سمجھتا ہوں جو ہم فارمرز کو ایڈوائز بھی کرتے ہیں جب فارم پہ وزٹ کرتے ہیں، کہ جب کوئی ایک یا دو اینیمل بیمار ہوتے ہیں تو وہ کلینیکل کیس ہوتے ہیں، ان میں علامات ظاہر ہو چکی ہوتی ہیں، تو اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے جو پیچھے باقی جانور ہیں ان میں بھی بیماری شروع ہو چکی ہو. تو اس لحاظ سے باقی جانوروں کی جو مانیٹرنگ ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، کہ جو باقی جانور ہیں ان کا جو ٹیمپریچر ہے اس کو مانیٹر کیا جائے، اور ان کی جو پروڈکشن ہے جو لیکٹیٹنگ اینیملز ہیں اس کو مانیٹر کیا جائے. کیونکہ یہ شروع والی علامات ہیں، بخار ہو جانا اور دودھ کم ہو جانا، تو جیسے ہی وہ دیکھے کہ جی یہ ایک ہائی پروڈیوسنگ اینیمل ہے، یہ تو 30 لیٹر دودھ دیتا تھا تو آج تو یہ 15 پہ آ گیا یا 10 پہ آ گیا ہے، تو یہ مانیٹرنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اس بیماری کو جو شروع کے آورس میں. اور ایک جو میں ایڈوائز کروں گا اپنے فارمر حضرات کو کہ وہ جو بیمار جانور ہے، ایک ہے دو ہے شروع کے، خود سے اس کا علاج معالجہ شروع نہ کر دے. یقیناً یہ معلومات ہمارے ہر فارمر کے لیے انتہائی ضروری تھی. یہ تو ہو گئی بیماری کی بنیادی باتیں. اب ڈاکٹر صاحب سے سوال کرتے ہیں بیف کے مؤثر علاج کے بارے میں. ڈاکٹر صاحب اس کا مؤثر علاج کیا ہے اور کیا جانور مکمل طور پر صحت یاب ہو سکتا ہے؟ جی، جہاں تک بیف کے علاج کا تعلق ہے تو اگر بر وقت اس بیماری کی تشخیص ہو جائے اور بر وقت اس کا علاج شروع ہو جائے تو جانور کی مکمل ریکوری جو ہے وہ ممکن ہے، جانور بالکل صحت یاب ہو سکتا ہے. تو چونکہ یہ ایک وائرل بیماری ہے، وائرس کی وجہ سے پھیلتی ہے، تو لہٰذا اس کا کوئی خاص اینٹی وائرل جو ٹریٹمنٹ ہے، اینٹی وائرل جو علاج ہے وہ تو اویلیبل نہیں ہے. تو اس لہٰذا اس میں ہم جو سپورٹو تھراپی جسے معاون نگہداشت کہہ لیں آپ عام زبان میں، وہ اس میں ہم کرتے ہیں. جیسے جس کا مقصد کیا ہوتا ہے اس ٹریٹمنٹ کا کہ جانور کا جو بخار ہے اس کو ایڈریس کرنا ہے. تو بخار کے لیے کیا ہے کہ ہم شاور دے دیں، شاور کر دیں، جیسے اچھے فارمز وہاں پہ وہ شاور سسٹم لگا ہوتا ہے. اگر عام فارمر ہے تو اس کے سر پہ پانی ڈالیں تاکہ وہ 106 یا 107 ٹیمپریچر ہے اس کو نیچے لایا جا سکے. اور اس کے علاوہ چونکہ اس میں جانور میں درد کی شدت ہوتی ہے پٹھوں میں اور جوڑوں میں، تو اس کے لیے ہم کوئی اینسڈ جو ہوتے ہیں جیسے فلونکسن میگلومین ہے یا میلاکسی کیم ہے، اس طرح کی جو درد کو اور بخار کو کم کرنے والی ادویات وہ یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپورٹو کیئر میں چونکہ جانور کھا پی نہیں رہا ہوتا تو جانور کو کوئی نرم سافٹ جو غذا ہے جو جلدی ہضم ہو جانے والی ہو وہ ہم آفر کر سکتے ہیں.
और ख़ास तौर पे चूँकि इसमें जब जानवर खाता पीता नहीं है तो उसमें पानी और नमकियात की कमी हो जाती है, तो फ्लूइड थेरेपी जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। हाँ, अगर आखिरी स्टेजेस के ऊपर जब सानवी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाती है तो उसमें फिर हमें एंटीबायोटिक्स यूज़ करनी पड़ती हैं। इसके बाद एक और अहम सवाल डॉक्टर साहब मेरा आपसे ये है कि अक्सर फार्मर्स हर बीमारी में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, तो क्या बेफ में भी एंटीबायोटिक्स देना ज़्यादा ज़रूरी होती है या सिर्फ अलामात की बुनियाद पे इलाज किया जाता है? मैं कहूँगा कि बिल्कुल नहीं, जी कि जो ऐसे ही हम एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, कोई भी बीमारी आती है तो जैसे मैंने पहले बात की कि बेफ तो है ही एक वायरस की वजह से फैलने वाली बीमारी है, तो इसमें एंटीबायोटिक काम करेगा ही नहीं, तो लिहाजा बिल्कुल भी एंटीबायोटिक यूज़ ना करें। हाँ, जब हमारे फार्मर हजरात खुद से एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें मसाइल हल होने की बजाय मसाइल बिगड़ते हैं। एंटीबायोटिक से अपने साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और इसमें एक बहुत जो अहम मसला हमें दरपेश आता है, आ रहा है, पूरी दुनिया को आ रहा है, वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का है कि जो बेदरेग हम एंटीबायोटिक से बगैर किसी वजह के इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जो कि बदकिस्मती कह लें कि हमारे आम तौर पे आम लोगों को भी एंटीबायोटिक जो है वो किसी भी स्टोर से जाके वो ख़रीद सकते हैं, मिल जाते हैं, उसमें कोई प्रेस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड नहीं भी होती। तो जब ये बेदरेग इस्तेमाल होता है तो एक तो जानवर की सेहत के ऊपर इसके बुरे असरात, और दूसरा जो दुनिया को सामना इस वक्त है वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का है कि जब हम हर तरह के एंटीबायोटिक बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, बगैर वजह के इस्तेमाल करते हैं, तो जो इन्फेक्शंस हैं, बैक्टीरिया हैं, उनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा हो जाती है और इसे हम कहते हैं एक इनविजिबल आउटब्रेक कि वो एंटीबायोटिक्स बाद में फिर काम करना छोड़ देते हैं। तो कहीं हम एक ऐसे नुक्ते पे ना आ जाए कि अ टाइम विल कम कि व्हेन नो एंटीबायोटिक वर्क्स, तो लिहाजा कभी भी एंटीबायोटिक इस्तेमाल खुद से नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर ज़रूरत पड़ती भी है तो आपका जो डॉक्टर है, वेटनेरियन है, उसके साथ मशवरा करें, अगर वो ज़रूरी समझे तो एंटीबायोटिक इस्तेमाल करें इन केस के जब कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। डॉक्टर साहब अब हम बात करते हैं एहतियात और बचाव के हवाले से, क्योंकि हम जानते हैं कि इलाज के साथ साथ मुनासिब देखभाल भी उतनी ही अहम होती है। तो बेफ के केस में जब कोई इलाज हो रहा हो तो उस दौरान फार्मर्स को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? देखें, बेफ के इलाज के दौरान जानवर की जो निगहदाश्त है वो भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि अद्वियात जो हम दवाइयाँ जानवर को दे रहे होते हैं। तो लिहाजा जो फार्मर हजरात हैं उनको बहुत सारी जो बातों का ख्याल रखना चाहिए दवाइयों के अलावा भी, जिसमें कि जानवर को साफ़ सुथरी जगह पर रखें, नरम जगह पर रखें, खुश्क जगह हो और उसको ठंडा माहौल मुहैया करें ताकि जानवर के ऊपर जो गर्मी का जो प्रेशर है, गर्मी का दबाव जो है वो कम से कम हो। इसके अलावा जानवर को चूँकि इसमें खाना पीना छोड़ देता है तो जानवर की खुराक का मुनासिब बंदोबस्त करे, यानी उसको जल्दी हज़म होने वाली कोई नरम ग़िज़ा जो है वो मुहैया की जाए, और उसके साथ साथ जानवर को जो ठंडा पानी है, साफ़ ताज़ा पानी, वो हर वक्त उसके पास मौजूद होना चाहिए। तो ख़ुराक में अगर हम बात करें तो इसके लिए जो इस तरह की बीमारी में जो सब्ज़ चारा है, सब्ज़ नरम चारा, और जो इसके अलावा जो खुश्क चारा जिसे हम हे कहते हैं क्योंकि उसमें ताकत ज़्यादा होती है, उसमें न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं, तो इस तरह की जो खुराक है वो जानवर को मुहैया की जाए। और थोड़ी थोड़ी करके, चूँकि जानवर एकदम से तो वो सारी नहीं खाएगा क्योंकि बीमार है, जैसे हम इंसान बीमार हो जाते हैं तो खाने को दिल नहीं करता, तो फिर हम क्या करते हैं, थोड़ी थोड़ी खुराक जो है वो लेते हैं, जहाँ हमें वो ज़बरदस्ती खिलाई जाती है। तो ऐसे ही जानवर को फिर थोड़ी थोड़ी वक्फे वक्फे से खुराक खिलाएं ताकि उसको कोई क़ुव्वत मिलती रहे, एनर्जी मिलती रहे। और इसके साथ साथ चूँकि इस बीमारी में जानवर के पट्ठे और जोड़ मुतासर होते हैं, तो जानवर को चलने फिरने से
रोकें उसको, जो एक जगह से दूसरी जगह या वो बाड़े के अंदर, शेड के अंदर वो खुला फिर रहा है, तो जब वो लंबा चलेगा, ज़्यादा देर के लिए चलेगा, तो उसमें ज़्यादा नुकसान होगा, उसके जोड़ों में, पट्ठों में बीमारी की शिद्दत बढ़ेगी। तो जानवर की जो मूवमेंट है उसको रेस्ट्रिक्ट रखें, और उसके साथ साथ मूवमेंट के साथ साथ जो फार्म के ऊपर चूँकि जो मक्खियाँ हैं या मच्छर हैं उनके कंट्रोल के भी इंतज़ामात वो करे ताकि बीमारी आगे फैले ना। तो ये ज़्यादा ज़रूरी इक़दामात हैं जो कि इलाज के साथ साथ हमें जानवर को मुहैया करने चाहिए ताकि जानवर की जो रिकवरी है वो अच्छे से और जल्दी से हो। डेयरी सेक्टर में ज़्यादातर हमारे फार्मर्स का जो सबसे बड़ी तशवीश होती है वो दूध की पैदावार पर होती है। तो डॉक्टर साहब हमें ये बताएं कि बेफ का दूध की पैदावार पर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म क्या असर पड़ता है? क्या जानवरों की दूध की पैदावार वापस आ सकती है? जी, जैसे ही ये बीमारी शुरू होती है तो इसमें जो सबसे पहली जो अलामत ही होती है वो दूध कम हो जाता है जानवर का, और आम तौर पे 30 से 70% तक जो जानवर अपना दूध कम कर देता है, और बाज़ जो शदीद केसेस हैं, जो केसेस होते हैं उसमें इससे भी ज़्यादा दूध की कमी हो जाती है। तो अगर जानवर का मुनासिब और बर वक्त इलाज कर दिया जाए और उसकी मुकम्मल सेहतयाबी हो जाए तो उसमें मुमकिन हद तक जानवर की जो मिल्क प्रोडक्शन है वो अपने नॉर्मल हालत में वापस आ जाती है। लेकिन अगर उसमें जैसे पहले कॉम्प्लिकेशंस की, पेचीदगियों की बात हुई, तो जब पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं, जब हम बर वक्त इलाज नहीं करते तो उससे क्या होता है कि फिर जानवर की जो जानवर अपने पहले वाली पैदावार के ऊपर नहीं आता, या इस मौजूदा लैक्टेशन में नहीं आएगा, और बाज़ हालात में वो अपनी जो अगली लैक्टेशन है अगर ज़्यादा डैमेज हो गया है तो उसमें भी वापस नहीं आता। हाँ, एक चीज़ मैं मिस कर गया जो केयर के हवाले से, कि बाज़ औक़ात इसमें जानवर ज़मीन के ऊपर लेट जाता है, तो जब ज़्यादा देर तक वो जानवर लेटा रहता है तो उसमें जानवर के पट्ठे डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। तो लिहाजा एक तो ऐसे जानवर को नरम बिस्तर जो है वो मुहैया करना चाहिए, और दूसरा उसकी जो साइड है उसको गाहे बगाहे जो है वो चेंज करते रहें ताकि उस जानवर के पट्ठों के अंदर जो खून की सर्कुलेशन है वो बहाल रहे। इसी के साथ एक और अहम सवाल मेरे जहन में आया कि क्या ये बीमारी डॉक्टर साहब जानवर की आइंदा पैदावारी सलाहियत और अफजाइशी कारकर्दगी पर भी असरअंदाज होती है? अच्छा, इसका जो सादा सा सवाल जो जवाब वो ये है कि जैसे प्रोडक्शन की पहले बात हो गई कि अगर मुनासिब वक्त पे जल्दी से तशख़ीस करके इलाज शुरू कर दिया जाए तो जानवर मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाता है, और उसकी जो पैदावारी सलाहियत है वो भी बहाल हो जाती है। और बाज़ औक़ात जो जानवर होते हैं जैसे प्रेग्नेंट एनिमल्स हैं उसमें अस्काते हमल हो जाता है, जो तौलीदी पेचीदगियाँ आ सकती है, या जानवर हीट में वो देर से आता है इस बीमारी की वजह से, या इसी तरह से अगर बुल के अंदर ये बीमारी आ जाए तो उसमें टेम्परेरी इनफर्टिलिटी पैदा हो जाती है। लेकिन ये लॉन्ग टर्म या मुस्तकिल नहीं होती। आम तौर पे जब जानवर सेहतयाब होता है तो उसकी जो पैदावारी सलाहियत है और उसकी जो तौलीदी सलाहियत है वो बहाल हो जाती है। यकीनन डॉक्टर साहब, इन असरात का बराह रास्त ताल्लुक़ फार्मर की आमदनी से भी होता है। तो इससे मुतल्लिक अगला सवाल मेरा ये है कि अगर किसी फार्म पर बेफ की आउटब्रेक हो जाती है तो फार्मर को कौन कौन से मुआशी नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है? जी, अगर इस बीमारी की बात करें तो जब आप इस बीमारी को किसी लिटरेचर में पढ़ें तो इसको डिस्क्राइब ही ऐसे किया जाता है कि ये बोवाइन एफिमरल फीवर इज़ एन इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट डिसीज़। तो ये मुआशी तौर पर मुआशी लिहाज से बहुत ही अहम बीमारी है, क्योंकि इसमें जो जानवर की जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाती है। तो प्रोडक्शन ही तो किसी फार्म की जो है एक मुआशी मईशत की रीढ़ की हड्डी है। तो जब प्रोडक्शन कम हो जाती है तो डेफिनेटली उससे बहुत ज़्यादा मुआशी नुकसान होता है फार्मर को।
इसके साथ साथ जो इससे एसोसिएटेड बाकी मसाइल हैं, जो नुकसानात हैं, जैसे जानवर की तौलीदी सेहत जो है वो मुतासर होती है, हीट में वो नहीं आएगा टाइम पे, वो प्रेग्नेंट टाइम पे नहीं होगा। इसके अलावा अगर कोई जो प्रेग्नेंट एनिमल हैं उनमें अबॉर्शन हो जाती है, तो ये सारे के सारे ये मुआशी नुकसानात है जो डायरेक्टली लिंक्ड हैं इस बीमारी के साथ साथ। इसके अलावा और जो इनडायरेक्टली लिंक जो नुकसानात हैं, जैसे अद्वियात का इस्तेमाल, जो डॉक्टर है उसकी फ़ीस है, और जानवर की निगहदाश्त करने के लिए हमें जो एक्स्ट्रा लेबर की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि कहा जाता है कि एहतियात इलाज से बेहतर है, तो डॉक्टर साहब इससे मेरा अगला सवाल ये है, इस बीमारी से बचाव के लिए मानसून का सीज़न शुरू होने से पहले हमारे डेयरी फार्मर्स को कौन कौन से अमली इक़दामात करने चाहिए? जी, ये बड़ी मशहूर कहावत है कि जिसका आपने भी ज़िक्र किया कि एहतियात इलाज से बेहतर है। तो एहतियात इलाज से बेहतर भी है और एहतियात इलाज से सस्ती भी है। तो ये भी इसमें मेरी तरफ से इजाफ़ा कर लें कि ये एहतियात इलाज से सस्ती भी है। तो जहाँ तक बैफ में मानसून का सीज़न स्टार्ट होने से पहले के अमली इक़दामात की आपने बात की कि वो क्या होने चाहिए फार्मर्स की तरफ से, तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, और इसमें एक बहुत अहम चीज़ जो है वो वैक्सीनेशन है कि जो बोवाइन एफिमरल फीवर, इसमें जो जैसे ही जो मानसून का सीज़न स्टार्ट होता है, जैसे जुलाई अगस्त, तो इससे कोई 4-6 हफ़्ते पहले जो है जानवर की बैफ के लिए वैक्सीनेशन कर दी जाए, ताकि जैसे ही ये मानसून का मौसम स्टार्ट हो जानवर के अंदर बैफ के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़अत पैदा हो चुकी हो। तो आम तौर पर हम रिकमेंड करते हैं कि अप्रैल और मई के महीनों में जानवर की जो वैक्सीनेशन है बैफ के अगेंस्ट वो कर देनी चाहिए। फार्म के ऊपर जो सफाई सुथराई जो है उसका ख्याल रखा जाए, जिसे हम कहते हैं फार्म हाइजीन। तो फार्म हाइजीन को बेहतरीन अंदाज से जो है एड्रेस किया जाए, फार्मर को करना चाहिए, ताकि बीमारी जो है वहाँ पे फैल ना सके। और इसके अलावा एक और जो एहतियात की जा सकती है कि क्योंकि ये बीमारी का सीज़न होता है, तो एहतियात की जाए कि जो नई परचेज़ जो है वो ना की जाए। हाँ, अगर बहुत ज़रूरी भी है तो उसमें जो नए आने वाले एनिमल्स हैं उनको फ़ौरन से जो मौजूदा जानवर होते हैं उनके साथ मिक्स ना किया जाए, उनको अलहदा से रखा जाए, जिसे हम टेक्निकली क्वारंटाइन कहते हैं कि उन एनिमल्स को क्वारंटाइन में रखा जाए। तो मैं समझता हूँ कि जानवर की जो न्यूट्रिशन है वो बहुत अहम रोल प्ले करती है जानवर को किसी भी बीमारी से दूर रखने के लिए, किसी भी बीमारी से बचने के लिए। तो फार्मर का बहुत ज़्यादा फोकस होना चाहिए। कोई भी इस तरह का स्ट्रेसफुल सीज़न आता है मानसून का, जिसमें टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी इंडेक्स वो बढ़ जाता है, तो जानवर की जो मुनासिब खुराक है वो बहुत अहम रोल प्ले करती है जानवर की क़ुव्वत मुदाफ़अत जो है उसको बढ़ाने में। इवन अगर जानवर सेहतमंद होगा, अगर सेहतमंद नहीं होगा, उसकी खुराक अच्छी नहीं होगी, तो हम वैक्सीन कर भी देंगे, बाकी इक़दामात कर भी लेंगे, तो वो उतने मौसर साबित नहीं होंगे। अगर एक कमज़ोर जानवर को वैक्सीन कर दी जाए तो उसके अंदर शायद उतनी क़ुव्वत मुदाफ़अत एंटीबॉडीज़ पैदा ना हो जितनी कि एक अच्छी सेहत वाले जानवर को। और अच्छी सेहत कब आएगी? जब हम जानवर को अच्छी खुराक देंगे। तो आप थोड़ा सा हमें इस हवाले से भी गाइड कर दें कि वैक्सीन किस उम्र में लगानी चाहिए, कब लगानी चाहिए। ये तो आप बता चुके हैं कि हमें कब लगानी चाहिए, लेकिन क्या हर साल इसकी बूस्टर डोजिंग भी ज़रूरी होती है? बहुत सारी वैक्सीन जो है वो पाकिस्तान में इस वक्त बैफ की रजिस्टर्ड है और मार्केट में अवेलेबल है। और तो वो वैक्सीन जो है बहुत सारे फार्मर उसको कर भी रहे हैं, और जो नहीं करते उनको भी करनी भी चाहिए, क्योंकि वह वैक्सीन का बहुत ज़्यादा रोल है बीमारी से बचाव के लिए। अब ये वैक्सीन कब करनी चाहिए, एनुअल बूस्टर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? तो अगर वैक्सीन करने की बात करें, बच्चों की बात करें, तो 6 माह की उम्र तक, ठीक है, कि जो 6 माह की उम्र के जो बच्चे हैं उनको जो BF की जो वैक्सीन है वो कर देनी चाहिए। और उसके बाद कोई 3 से 4 हफ्ते के बाद एक बूस्टर डोज भी देना चाहिए
کہ جب پہلی دفعہ آپ ویکسین کر رہے ہوتے ہیں تو ایک پرائمری ڈوز ہوتی ہے جو پہلی ڈوز ہے، اور اس کے بعد 3 سے 4 ہفتے کے بعد ایک بوسٹر ڈوز جو ہے وہ لازمی دینی ہوتی ہے، یہ بچوں کے لیے ہے۔ تو اسی طرح سے اڈلٹس جو ہیں، اگر تو آپ کے پاس ہسٹری ہے کہ اس کو پہلے ویکسین ہوئی ہے تو اس کو پھر آپ اینول بوسٹر دیتے رہیں۔ اینول بوسٹر جو ہے وہ ضروری ہے۔ ہاں، اگر آپ کے پاس کوئی ایسا جانور آ جاتا ہے، آپ نے نیا خریدا ہے، جس کی کوئی ہسٹری نہیں ہے کہ اس کو پہلے بیف کی ویکسین ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، تو اس میں لازمی ہے کہ آپ اس کو پہلی ڈوز دیں ویکسین کی، اور اس کے 3 سے 4 ہفتے کے بعد ایک اور ڈوز جو بوسٹر ڈوز بھی دیں، اور اس کے بعد پھر اینول بوسٹر جو ہے وہ دینا چاہیے۔ اور ویکسین کا جو اسکیجول ہے وہ اس طرح سے فکس کرنا ہے کہ جو مونسون کا سیزن سٹارٹ ہونے سے کوئی 4-6 ہفتے پہلے جو ہمارا جانور ہے وہ ویکسینیٹڈ ہو، مینز کہ ہمیں اپریل اور مئی کے مہینے میں جانور کو جو اینول بوسٹر ہے وہ لگا دینا چاہیے، تاکہ جیسے مونسون کا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے تو جانور کے اندر ایک مناسب قوت مدافعت بیف کے خلاف موجود ہو۔ اب ڈاکٹر صاحب ایک اور علمی پہلو کی طرف بات کرتے ہیں کہ بیف کی ویکسین لگانے پر کتنا خرچہ آتا ہے، اور کیا یہ خرچہ بیماری سے ہونے والے جو نقصانات ہیں ان کے مقابلے میں فائدہ مند ثابت بھی ہوتا ہے؟ اگر میں یہ کہوں کہ ویکسین کی کاسٹ جو جانور کی جو معاشی نقصان ہوتے ہیں اس بیماری سے، اس سے بہت ہی کم ہے، بلکہ اگر میں کہوں کہ جو ویکسین میں جو سرمایہ کاری جو ہے ایک بہت اچھا عمل ہے ایز کمپیئر ٹو کہ جی بیماری آ جائے اور آپ کو بہت سارا نقصان دے جائے۔ مثال کے طور پہ اگر ایک جانور کو آپ ویکسین کرتے ہیں، اس کی 700-800 روپے ڈوز ہے، تو اگر اسی جانور کے اندر بیماری آ جاتی ہے تو میرا خیال ہے وہ ایک دن میں ہی اتنا نقصان کر دے گی۔ ڈاکٹر صاحب اسی کے ساتھ گفتگو کا اختتام کرتے ہیں، اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا آپ اینڈ پر بھی ڈیری فارمر کو کوئی اور پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، سب سے آخر پہ میرا ہمارے جو پاکستانی فارمر حضرات ہیں ان کو یہی پیغام ہے کہ پریونشن از بیٹر اینڈ چیپر دین ٹریٹمنٹ، کہ جو احتیاط ہے وہ علاج سے بہتر بھی ہے اور سستا بھی ہے۔ تو جتنی بھی ہماری گفتگو ہوئی ہے اس میں بہت سارے پہلو جو ہیں وہ ہم نے اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے، تو اگر ان پہلوؤں کے اوپر ہمارے کسان حضرات جو فارمر حضرات عمل کریں تو وہ بہت حد تک اس بیماری کے نقصانات سے بچ سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کا ہمارا یہ پوڈ کاسٹ مفید لگا ہو تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ ڈیری فارمرز تک اس بیماری کے متعلق معلومات پہنچ سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔